अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम लेट्स टॉक विद आबिद नसीर में खुश आमदीद। जी हाँ नाजरीन, बड़ी खबर है कि अरशद शरीफ कत्ल केस में अदालत ने सो मोटो एक्शन ले लिया है और ये उम्मीद जाहिर की जा रही है कि सहाफ़ियों को इंसाफ मिलेगा। ये उम्मीद जाहिर की जा रही है कि अब चीज़ें सही सामने आने वाली हैं, हकायक दुनिया के सामने रखे जाएंगे, कौन किसको किस लिए मार रहा है ये चीज़ें वाज़े हो जाने वाली हैं। और दूसरी जानिब इमरान खान साहिब ने नैब कवानीन के खिलाफ एक पटिशन दायर की है और अदालत ने उसमें भी बहुत अच्छी राय दी। वो क्या सूरत हाल है, किस तरफ मामला जाएंगे, इस उन्वान को भी हम जरूर जेरे बहस लाएंगे। इमरान खान साहिब की जारहाना सियासत रोज बरोज बढ़ती जा रही है। ज़मान पाक से रोजाना नए किस्म के हुक्म जारी किए जा रहे हैं। अब इमरान खान साहिब ने एक नया ट्रेंड सेट करने के लिए तमाम अपने ओहदेदारान को कह दिया है कि एक एक हलके से रिलीज का आगाज किया जाएगा और हुकूमत को तंग किया जाएगा। जब तक इलेक्शन की डेट अनाउंस नहीं होती उस वक्त तक रास्ते रोके जाएंगे, उस वक्त तक एहतजाज किए जाएंगे, उस वक्त तक रैलियां निकाली जाएंगी। जी हां नाजरीन, हुकूमत यह चाहती है कि जितना इलेक्शन लेट कर लिया जाए उतना ही बेहतर है, क्योंकि हुकूमत ने एक बड़ी कीमत अदा की है, हुकूमत ने एक बड़ा नुकसान उठाया है, हुकूमत की पॉपुलैरिटी बहुत गिर चुकी है। इस हुकूमत को लेने के बाद इमरान खान साहब ये चाहते हैं कि वो अपनी अवामी मकबूलियत को कैश करवाएं। यही वो मुनासिब वक्त है जब वो ट्रेंड सेट कर चुके हैं कि वोट सिर्फ इमरान खान को पड़ना चाहिए। लेकिन इस वक्त तमाम सियासी पार्टीज उन्हें यह सोचने की जरूरत है कि पाकिस्तान सही समत में हमारे इकट्ठे बैठने से जाएगा। और इमरान खान साहिब जिस तरह यू टर्न लेने के मास्टर पहले से डिक्लेयर हो चुके हैं, इस दफा एक और यू टर्न ले रहे हैं। जिस तरह परवेज इलाही ने उन्हें बताया कि इस वक्त असम्बलियां तोड़ना आपके लिए बहुत नुकसानदेह साबित हो सकता है, वो वाज़े अल्फाज में नहीं कह पा रहे, लेकिन वो इस बात पर भी यू टर्न लेंगे। ये मेरी तरफ से खबर कह लीजिए। नाजरीन, वकास अबरेज खान साहब की तरफ चलेंगे। वकास अबरेज खान साहब, कैसे देखते हैं अदालत ने सो मोटो एक्शन लिया है, इंसाफ होता हुआ नजर आ रहा है या यह भी मामला खटाई में इसी तरह पड़ा रहेगा? अभी अवाम के खतूत की वजह से ये एक लम्हे के लिए लोगों के सामने आ गया, उसके बाद वही तारीख पे तारीख होगी। लैंग्वेज में कहा भी जाता है और ये बिलीव भी किया जाता है, जस्टिस शुड नॉट बी डन, इट मस्ट बी सीन। जो आपने स्पेसिफिकली बात की कि हमारे मुल्क के अंदर जो है शान कोटा भी कमीशन बना, यहाँ पे मुद्दुर्रहमान कमीशन बना, सैफुर्रहमान कमीशन बना, पाकिस्तान के पहले प्राइम मिनिस्टर उनका कत्ल कर दिया गया, उस पर कमीशन बना, बेनजीर भुट्टो का कमीशन बना। बट इट्स वेरी हार्ड नॉट टू क्रैक, क्योंकि कमीशन बनाने का जो पर्पस था, जो गराज मकासद थे, जो फैक्ट्स फाइंडिंग थी, अनफॉर्चुनेटली जो इसका पर्पस था वो कम्प्लीट ना हो सका। और जहां तक अरशद शरीफ के कमीशन की बात है, मैं ये समझता हूँ कि अभी बहुत सारी इनको डिटेल्स को सॉल्व करने की जरूरत है। फैसल वाडा का बयान अभी तक रिकॉर्ड नहीं किया गया। इसके अलावा इसके अंदर बहुत सारे ऐसे लूप होल्स हैं, बहुत सारे ऐसे डिफेक्ट्स हैं जिनको भी एड्रेस करने की जरूरत है। बहुत सारी ऐसी स्टेटमेंट्स हैं। मैं समझता हूँ कि अभी चूंकि वेरी इनिशियल स्टेज की अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से सो मोटो एक्शन भी ले लिया गया। इससे पहले दिस इज द प्राइमरी लायबिलिटी ऑफ स्टेट के स्टेट का काम है कि तमाम शहरियों की इज्जत आबरू माल जान का तहफ़्फ़ुज़ करे। और उसका शहरी दुनिया के किसी भी मुल्क में, किसी भी कोने में, किसी भी चौक में, किसी भी चौराहे में कत्ल होता है तो अल्टीमेटली जो आर्टिकल 9 है, जो राइट टू लाइफ उनको प्रोवाइड करता है, उसके तहत स्टेट का काम है कि उसका किसास ले। और हमारी स्टेट अगर इस तरह हाथ बांध के खड़ी हो जाएगी और सुप्रीम कोर्ट को स्टेट को जगाना पड़ेगा, उनको उनकी जिम्मेदारियों के बारे में बताना पड़ेगा, तो इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। मैं ये समझता हूँ कि 12 ये कहा जाता है कि सुप्रीम कोर्ट ऐसे मामला के अंदर इंटरफेयर ना करे, इंटरपोज ना करे, इंटरवीन ना करे। क्यों ना करे? जब आप अपनी बुनियादी जिम्मेदारियां और शहरियों को उनको फंडामेंटल राइट्स नहीं देंगे तो क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सुम्बुम बुकमुन खामोश तमाशा ही बनी रहे? सुप्रीम कोर्ट का काम है डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस। सो आई मस्ट एडमायर एंड अप्रिशिएट द सो मोटो एक्शन टेकन बाय द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। ये जो आज उन्होंने सो मोटो एक्शन लिया है, इसको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत भी लिखा गया अरशद शरीफ की अहलिया की तरफ से, उनकी बेटी की तरफ से, उनकी वालदा की तरफ से। ठीक है। तो मैं ये समझता हूँ
کہ جو یہ ایک اسٹیگما یا نوشن اٹیچ کیا جاتا ہے ہمارے نظام انصاف کے ساتھ، نظام عدل کے ساتھ، کہ یہاں پہ مدعیان کو یا مستغیث کو انصاف نہیں ملتا. اگر اتنے ہائی پروفائل کیسز کے اندر بھی لوگوں کو انصاف نہیں ملے گا، انصاف کے تقاضے، انویسٹیگیشن، انٹیروگیشن کے تقاضوں کو پورا نہیں کیا جائے گا، تو ایک عام آدمی جو ایک آرڈنری سٹیزن ہے وہ کس اسٹیٹ آف مائنڈ کے ساتھ ہماری ریاست کے اندر اپنی زندگی بسر کرے گا؟ بہت شکریہ. بیرسٹر وقاص ابریز خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں شہراز الطاف صاحب. شہراز الطاف صاحب کیسے دیکھتے ہیں عطا تارڑ نے بڑا سخت بیان دیا. ایک بریک کے بعد میرا خیال ہے کہ آپ کی طرف آئیں گے. ایک شارٹ بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد پروگرام میں خوش آمدید. ناظرین, کل ایک بڑا ناخوشگوار واقعہ پیش آیا. وزیر اعظم آزاد کشمیر اور وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کے درمیان ایک محفل میں تکرار ہوئی, اور اس کے فوراً بعد جس طرح عطا تارڑ نے بیان دیا کہ اگر شہباز شریف کہیں تو سردار الیاس اسلام آباد میں داخل ہو کے دکھائیں, یہ بڑی فرعونیت اس میں واضح ہو رہی ہے کہ اگر آپ کے پاس حکومت ہے تو آپ کسی کا مال بند کر دیں, کسی کا کاروبار بند کر دیں, اور اس سے پہلے وہ سب کچھ ٹھیک تھا, اور اگر آپ کی باتیں نہ مانی جائیں, آپ سے ادب احترام, آپ کو بادشاہ سلامت نہ مانا جائے, تو پھر اس کے بعد مال بند کر دیا جائے. یہ ایک سوچ ہے جو عوام کی طرف سے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ شہراز الطاف صاحب موجود ہیں, ان سے پوچھتے ہیں اصل اس سے اخذ کیا کیا جا سکتا ہے. شہراز صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. کیا سمجھتے ہیں اس بیان سے عطا تارڑ صاحب اتنا بانگے دول کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو اسلام آباد میں داخل نہ ہونے دیں اگر شہباز شریف صاحب کہیں؟ سر ایک تو یہ میرے خیال سے واضح ہو رہا ہے آپ کا درباری کلچر. دوسرا, جس طرح آپ نے کہا فرعونیت بھی ہے. آپ دیکھیں پنجاب سے بیان آتا ہے رانا ثناء اللہ کو انٹر نہیں ہونے دیں گے. رانا ثناء اللہ کا آتا ہے کہ اسلام آباد آ کے دکھائیں خان صاحب, ان کو ہم بنی گالا سے گرفتار کریں گے. یعنی عوام یہ سوچے کہ یہ لیڈرز ہیں, ان میں کوئی گریس رہ گئی, باقی کوئی ڈیسنسی باقی رہ گئی ہے, کوئی ایتھکس ویلیوز رہ گئی ہیں. آپ نے ٹھیک کہا, جو شہباز شریف صاحب کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا. وقاص ابریز صاحب بھی ٹھیک کہہ رہے تھے کہ آپ اتنی بڑی کرسیوں میں بیٹھے ہیں, اس کے اپنے کچھ ریکوائرمنٹس اور ایٹیکیٹس ہیں. لیکن میں یہ بھی ساتھ کہوں گا, میں آپ جانتے ہیں نون لیگ کا کوئی سپورٹر نہیں ہوں, میری تو اپنی پارٹی ہے, اور میں کہتا ہوں نہ پی ڈی ایم نہ پی ٹی آئی یہ دونوں اقتدار کے قابل نہیں ہے, اور نہ ان دونوں کے پاس کوئی پلان ہے, نہ منشور ہے, نہ عوام کو سرو کرتے. لیکن کل جب شہباز شریف صاحب نے ایز پرائم منسٹر آف پاکستان آپ کو ہوسٹ کیا, آپ سب سے اگلی چیئر میں بیٹھے ہوئے تھے سوفا سیٹ کے اوپر, پرائم منسٹر آزاد کشمیر تنویر الیاس صاحب, تو یار آپ بھی صبر کر لیتے. ہاں جی ٹھیک. اچھا پھر انہوں نے کہہ دیا کہ ہم پرائم منسٹر صاحب آپ سے بات کر لیں گے. وہ پھر میرا خیال ہے وہ صرف ان کو فلاؤٹ کرنا چاہ رہے تھے, اور خان صاحب بھی گڈ بکس میں آنا چاہ رہے تھے پرائم منسٹر آزاد کشمیر. دیکھیں جی, میں نے ان کی تقریب کے اندر شہباز شریف صاحب کو ٹوکا ہے, اور 3 بار ٹوکا ہے, اور میرا مقصد کوئی نہیں تھا. اچھا, یہ ٹوکا ٹکائی کا کلچر اور یہ ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کا کلچر اس وقت پاکستان جس نہج پہ ہے, جب ہمیں اگلے 3 برسوں میں 73 ارب ڈالر چاہیے, ابھی ہم 3 ارب ڈالر مینج کر رہے ہیں اگلے چند مہینوں میں, تو بہت مشکل حالات ہیں معیشت کے. کیا اس کلچر کے ساتھ پاکستان آگے بڑھ سکتا ہے؟ اس کلچر پر قدغن کیسے لگائی جا سکتی ہے؟ سر اس کی اگر آپ بنیاد دیکھیں نا, تو 90 کی دہائی میں تو تھی نون لیگ پیپلز پارٹی میں, لیکن انہوں نے آہستہ آہستہ اس کو ختم کیا. یعنی 13 میں بھی رہی ہے, وہ ان کے پیٹ پھاڑ رہے تھے, وہ ان کو معاف نہیں کر رہے, سارا کچھ تھا. لیکن جس نہج پہ خان صاحب لے گئے نا اس کو, آج سے 7 ماہ قبل, آپ کے علم میں ہے کہ انہوں نے سیاسی پارٹیوں کو نہیں, ہماری قومی سلامتی کے اداروں کو نہیں چھوڑا. یعنی پاکستان میں اس وقت 24 کھلے بارڈر ہیں. یہ کون سی پارٹی ہے جو اس بارڈرز کی تحفظ کر رہی ہے؟ ہماری قومی سلامتی کے ادارے کر رہے ہیں نا. کیا خان صاحب نے ان کو چھوڑا؟ میر جعفر کا, میر صادق کا, جانور کا, نیوٹرل کا, غدار کا, کیا نہیں کہا؟ افسوس کی بات ہے جنرل باجوہ صاحب کی طرف سے ابھی اپنا ورڈکٹ ان کا آیا ہے. منصور علی خان صاحب نے اس پہ بڑا اچھا بولا ہے, اور افسوسناک ہے, انہوں نے کہا کہ وہ جھوٹا اور دھوکے باز فراڈیا شخص ہے. وہ تکلیف دہ بات ہے. سر میرا خیال ہے یہ تو جو پاکستان کے تھوڑا بہت شعور رکھنے والے لوگ, سلجھے ہوئے لوگ, جو چیزوں کو لاجیکلی دیکھتے ہیں, آبجیکٹیولی دیکھتے ہیں, اس کے لیے کوئی نئی بات. مجھے آپ کہیں کہ خان صاحب جھوٹے آدمی, مجھے تو کوئی نئی بات نہیں. مجھے آپ کہیں خان صاحب احسان فراموش ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے. مجھے آپ کہیں وہ انکمپیٹنٹ ہے, ان میں کوئی صلاحیت نہیں, کوئی نئی بات نہیں ہے. لیکن جو کلٹ ہے ان کا, جن کو ان کے علاوہ کچھ نظر نہیں آتا, ان سے آپ پوچھیں, ہو سکتا ہے وہ آپ کو مارنے کو تیار ہو جائیں. جی ٹھیک ہے. اچھا, آپ کیا سمجھتے ہیں, ایک بڑا امپورٹنٹ سوال جو آج بیسیکلی سماعت ہوئی, اچھا شریف صاحب کی جو ایف آئی آر ہے وہ پولیس کی مدعیت میں درج کر لی گئی ہے,
یہ حکومت کا ٹھیک قدم ہے؟ میرے خیال میں سر یہ تو ان کی فیملی کی طرف سے ہونی چاہیے تھی، ایک بات۔ دوسری بات آپ یہ دیکھیں ہمارے انصاف کے نظام پہ کتنا بڑا تماچا ہے کہ ارشد شریف صاحب ہمارے پاکستان کے ٹاپ 4-5 جرنلسٹ میں آتے تھے، جی کمال کے انویسٹیگیشن جرنلسٹ تھے، ہمارے ان سے اپنے اختلافات تھے نظریاتی، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ان کے بارے میں برے الفاظ استعمال کریں، کسی کی جان لے لی جائے، جان لے لی جائے، بالکل وہ تو بہت دور کی بات ہے نا سر، میں تو برے الفاظ کی بات کر رہا ہوں آپ سے۔ آپ مجھے بتائیے آج ان کی انتقال کو شاید 1.5-2 ماہ تو ہو گئے، 40 دن، میں نے آپ کو قریباً 1.5 ماہ، تو بتائیے آج چیف جسٹس صاحب اس پہ ایکشن لے رہے ہیں، یعنی ہماری گورنمنٹ نے جی آئی ٹی بھی فارم کی، شاید کینیا بھی 2 بار ہو کے آ چکے ہیں۔ یہ ہے ہمارے ملک میں انصاف کے نظام کا حال ایک خاص آدمی کے لیے، تو عام آدمی کے لیے کیا ہوگا؟ تو میرے خیال میں اگر چیف جسٹس صاحب ایک اوور آل نظام پہ بھی اپنی کوئی نوٹس لے نا کہ نیچے عدالتوں میں کیا ہوتا ہے، عام آدمی کے ساتھ کیا ہوتا ہے، تو میرے خیال یہ ان کا اس سے بڑا احسن اقدام ہوگا، اس کی ہم ستائش کرتے ہیں، یہ ہونا چاہیے تھا۔ اور گورنمنٹ کی یہ نیگلیجنس ہے، گورنمنٹ نے آج 40 دن میں کوئی رپورٹ پیش نہیں کی، ان پہ تشدد ہوا، کینیا میں قتل ہوئے، ان کی فیملی کس ٹارچر سے گزری، ان کے صحافی دوست ہم سب پریشان سوگوار رہے، تو یہ ایک بہت ہی ہماری گورنمنٹ کی بھی نیگلیجنس ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ شہراز الطاف صاحب مجھے یہ فرمائیے گا، عمران خان صاحب نے ایک نیا دور شروع کرنے کے لیے آرڈر جاری کر دیا ہے کہ حکومت کو ٹف ٹائم دینا ہے جب تک الیکشن کی ڈیٹ نہیں آ جاتی، اور اب ریلیوں کا آغاز حماد اظہر کے حلقے سے پہلے سب سے پہلے ریلیوں کا آغاز ہوگا، اب دوبارہ سے روڈ بند ہوں گے، دوبارہ سے ریلیوں کا آغاز ہوگا، جب تک ان کی ٹانگ ٹھیک نہیں ہوتی ہر حلقے میں یہ پریکٹس جو ہے وہ کی جائے گی۔ کیسے دیکھتے ہیں اس وقت؟ تو میرا خیال پیٹل کی جو پرائس ہے، جو عام بیچارہ بندہ ہے وہ افورڈ نہیں کرتا اپنے آفس جانے کے لیے، اور جب اتنا پیٹل مطلب ضائع ہوگا I would like to say، تو کیا ملک کی کیا تصویر آپ کے سامنے نظر آتی ہے اس وقت؟ عمران خان صاحب کو کیا سوچنا کیا چاہیے اور وہ سوچ کیا رہے ہیں؟ اصل میں سر خان صاحب نے انفارچونیٹلی ایک سٹیٹسمین شپ شو ہی نہیں کی، یعنی آپ مجھ سے پوچھیں نا تو خان صاحب بھی گورنمنٹ گئی تھی، بے شک آپ جلسے کرتے لیکن نہ یہ لینگویج یوز کرتے، دوسرا دوسروں کو چوٹ ڈاکو کہنے پہ، ہماری اسٹیبلشمنٹ کو برا بلا کہنے پہ آپ اپنا منشور دیتے، بھئی ہماری اکنامک پالیسی یہ ہوگی، ہماری ریفارمز کی پالیسی یہ ہوگی، یہ چیزیں جو ہم نہیں کر سکے اب یہ کریں گے۔ مثلا آپ پڑھے لکھے سلجھے ہوئے بہتر لوگوں کو کیسے الیکشن لڑوائیں گے، پھر وہی الیکٹیبلز، پھر وہی سرمایہ دار، تو پھر آپ ریفارمز کیسے کریں گے؟ اس طرف خان صاحب نہیں آئے۔ اس کے بغیر حکومت کیسے بنائیں گے خان صاحب یا کوئی بھی سر خان صاحب مجھے بتائیے، جو پاکستان تحریک انصاف کی بنیاد خان صاحب نے رکھی تھی نا 95 میں، وہ کیا تھی؟ بہتر لوگ، نئے چہرے، نوجوان، ایک اور نظام جس میں عام پاکستانی کے لیے سپیس ہو، باقی تمام بھی، تعلیم کا، صحت کا۔ مجھے بتائیے ڈیلیوری میں 3.25 سال میں کیا کیا؟ کوئی ایک چیز بتا دیں۔ اچھا ابھی آپ نے سنا 2 دن پہلے عمران خان صاحب، عمران ریاض صاحب ان کے گھر گئے ہوئے تھے، اور انہوں نے کیا کہا کہ بہت بڑی میری کمزوری تھی، میں نے جنرل باجوہ پہ ٹرسٹ کیا۔ یہ ان کے الفاظ ہیں، میرے تو نہیں ہے۔ میں آپ کو آج ایک نئی پریڈکشن کر دوں، خان صاحب کچھ مہینے بعد کہیں گے کہ میری بہت بڑی کمزوری اور غلطی تھی، میں نے پرویز الہی پہ ٹرسٹ کیا۔ یہ آپ میں آپ کے پروگرام میں پریڈکشن کر رہا ہوں، میں نے پہلے کبھی نہیں کی۔ کیوں کہ خان صاحب کی یہ نامردم شناسی اور اپنے اقتدار کے ہوس میں اندھا پن۔ چلے آپ شہراز صاحب یہ تو فرما رہے ہیں کہ وہ انسانوں کو پہچانتے نہیں ہیں، آپ یہ بھی فرمائیں کہ ان کے پاس آپشن کیا تھی پرویز الہی کے علاوہ؟ سر مجھے بتائیے 10 سیٹیں ان کے پاس تھیں جی، اور میں خیال 165-70 ان کے پاس تھی۔ کیا 170 سیٹوں میں 25 سال کی ایک پارٹی ہو، اس میں ایک پہلا کمپیٹیٹر بندہ بزدار صاحب تھے، جن کو آئی پرویز الہی صاحب رو رہے ہیں کہ جی وہ جنرل فیاض صاحب کو بہت سمجھایا تھا، وہ مانے نہیں، ہمارے 4 سال ضائع ہو گئے، پنجاب تباہ ہو گیا۔ یہ میرے الفاظ نہیں، یہ پرویز الہی صاحب کے الفاظ ہیں۔ تو آپ کو یار ایک بندہ نہیں آپ تیار کر سکے، ادھر آپ کے پی میں کنٹرول کرتے ہیں محمود خان کے ذریعے، ایک انکمپیٹنٹ آپ کا سٹوج، یہ آپ کے الفاظ ہیں سٹوج، ادھر آپ نے بزدار کو بٹھایا ہوا تھا۔ اب آپ بلیک میل ہوئے پنجاب کے اس ڈاکو سے جس کو آپ نے لقب دیا تھا 20 سال پہلے، جب مشرف صاحب نے آپ کو پرائم منسٹر نہیں بنایا۔ تو خان صاحب ایک تضادات کا، جھوٹ کا ایک مربع ہے، یہ انہوں نے اپنی دنیا بنائی ہوتی ہے، یہ ان کا کوئی تعمیری کام مجھے آپ ایک بتا دیں، انہوں نے بھی لاک کیے ہیں نا، بتایا آپ نے منصوری خان صاحب نے، کوئی ایک تعمیری کام بتا دیں مجھے آپ ان کا جو انہوں نے 4 سال میں اپنے منشور پہ 1% بھی عمل کیا ہے۔ باتیں، کہانیاں، نیریٹیوز، بیانیے، جھوٹ، یو ٹرنز، یہ ہے خان صاحب۔
ठीक है, कॉन्ट्रडिक्शंस। हमारे साथ सेनेटर दोस्त मोहम्मद खान साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक है। माशाल्लाह बड़ा अच्छा लगता है जब शहबाज शरीफ साहब बड़ी बर्क रफ्तारी से काम करते हैं। सर ये फरमा दीजिए, कल वाला जो वाकया है, आपको लगता है कि बड़े आदमी का ये ज़र्फ होता है कि इस तरह से किसी का मॉल बंद कर दिया जाए या उसको किसी जगह पे रोक लिया जाए, फिर उन्हीं के तर्जुमान आके कहें अगर शहबाज शरीफ साहिब हमें हुक्म दें तो उन्हें इस्लामाबाद में दाखिल ना होने दिया जाए? हाँ जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आपने बहुत एक वाज़ेह बात की है। कल जो वाक़या हुआ है, असल में देखो, एक प्राइम मिनिस्टर स्पीच कर रहा है, उसके बीच में बोलना कि कोई आप बुरी बात, बहुत बुरी बात। ठीक है, समझ आ हाँ, गई। कि मतलब है, और वो मेरे ख्याल में सेंस में नहीं थे। आपको जिस तरह उनकी जो फिर जो बात की है उस बात का कोई ताल्लुक नहीं था। ठीक है, तो वो सेंस में नहीं थे, और उसमें बात की। फिर भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा, उन्होंने कहा कि भी आप जरा खामोश रहे, इतना कहा, और तो कोई नहीं कहा। ठीक। और बाकी इससे पहले जो है ना, वो एक बात की जाती है कि जी सेंटोरस को बंद कर दिया, जो शॉपिंग मॉल बंद कर दिया, उसमें कोई हम हुकूमत, हमने कभी इंतकामी सियासत पर हम यकीन नहीं रखते। हमारा तो इमरान खान से झगड़ा यही है कि इमरान खान इंतकामी सियासत करता है। नहीं सर, ये हम तो तो जमहूरी इंतकामी लोग हैं। सियासत है ना सर, ये नहीं, तो ये आपको सीडीए ने पहले ही क्लियर कर दिया है कि हम उसको पहले भी उनको नोटिस कई इशू हो गए हैं, पर दरामद नहीं होता। ये तो बाई चांस एक हो गया कि उधर से ये कल ये हुआ और आज ये हो गया, ठीक है। तो एक मतलब इशू सा बन गया। बाज़ कोई ऐसा हो जाता है कि बात कहीं से कहीं निकल जाती है। तो फिर उन मंगला में उनकी गाड़ी को क्यों रोका गया सर? इधर मंगला में, हाँ जी, हाँ, मंगला में रोक के उसमें मैं उस पर ज्यादा बात नहीं करना चाहता, क्योंकि जिस मकसद के लिए गए थे वो अच्छा मकसद था। वहाँ इफ्तिताह करना था, फेज 5 और 6 का उन्होंने इफ्तिताह किया। तो मेरे ख्याल में उस पर ज्यादा बहस की जरूरत नहीं है, और ना मुझे ज्यादा उलझना चाहिए इस बात पे। पर हम जमहूरी लोग हैं, हम तो जमहूरी तरीके से मुकाबला सर ये कैसी जमहूरियत है कि आपके जो तर्जुमान है वो आके कहें कि अगर शहबाज शरीफ ऑर्डर करें आपको इस्लामाबाद में दाखिल ना होने दिया जाए? ये तो अच्छा, एक फिरौनियत मैं है बात सर। बताऊं जी, बिल्कुल आपकी बात ठीक है। एक बात यह है कि हमें तो मजबूरन जवाब देना पड़ता है। तो वो कहते हैं कि जब आप हुकूमत में आप ऐसी बातें ना क्यों करें। अब हमारे पे जब ऐसी बात की जाती है तो हमें मजबूरन जवाब देना पड़ता है। हम तो डिफेंस से जरूर बोलना चाहिए, अगर ना बोले तो फिर भी मुसीबत होती है। हमने कभी गाली गलौज नहीं की, हमेशा मुखालिफ ग्रुप ने गाली गलौज की है, इल्जाम तराशी की है, तो फिर हमने जवाब दिया है। तो उनकी तरह से पहले आया कि जी जो गाली गलौज अब उधर से आई है। ट्विटर पे आप देख रहे हैं, आप सोशल मीडिया में देख रहे हैं, पहले में से शहबाज साहब के साथ खिलाफ जो की गई है। तो उसके बाद हमारी तरफ से जवाब बनता था कि जी हम अगर वो कहेंगे, वर्कर्स को तो मुतमईन रखना होता है ना जी। अब वर्कर्स को हम अगर ये भी बात करें, और कौन सा हम ये पॉसिबल है कि प्राइम मिनिस्टर आजाद कश्मीर को दाखिल ना होने दें, लेकिन दूसरी तरफ वो भी जिम्मेदारी का मुजाहरा करें ना। अब जिस तरह उन्होंने बात की है, उन्होंने अपने, क्योंकि खान साहब की जो पॉलिसी है, जो जितना मुखालफिन को गाली देता है वो खान साहब के पास उतना ही जो है वो मतलब बर्तवा पाता है। तो पिछले पीपल्स पार्टी ये सारी पीटीआई के वर्कर्स हैं या लीडर्स हैं, वो इल्जाम तराशी नून पे करते हैं और फिर उससे इमरान खान से दाद वसूल पाते हैं। मरासीद को देख लो, उसके बाद देख लो, खान साहब का अपना एक वतीरा है कि जी अगर मैं फलां से ज्यादा जानता हूँ, पर उनकी भी अपनी स्ट्रेटजी है। हमने जो किया, हमने डिफेंस में, हमारे तर्जमान ने बात की है कि हम अगर वो उन्होंने तरफ से पहले बात हुई कि जी हम आइंदा प्राइम मिनिस्टर को शहबाज शरीफ को ये कर देंगे वो कर देंगे, तो हमारे ये तर्जमान ने ये बातें नहीं होना चाहिए। ये बदकिस्मती से माहौल ऐसा बना दिया गया है कि मजबूरन जवाब देना पड़ता है। हमारे जो वर्कर है वो इस अभी भी कहता है कि जिस तरह गाली गलौज की जाती है तो हमें आप हुक्म दें, हम उनको जवाब नहीं, लेकिन हमारी लीडरशिप कहती है बिल्कुल गाली के जवाब हमें नहीं दें, आप खामोश रहा करें। वो वर्कर पहले ही फ्रस्ट्रेटेड है और इस तरह की बातें वो कहते हैं, कुछ ना कुछ हमें बोलना पड़ता है। फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं सर 21 दिसंबर को असम्बलियां तहलील कर देंगे। असम्बलियां तहलील हो जाती हैं तो सर आप कहाँ स्टैंड कर रहे हैं? अब देखो, आज ही फवाद चौधरी साहब मिलने परवेज लाई थे और परवेज लाई ने कहा कि 3 महीने से पहले असम्बली नहीं तोड़ी जा सकती तक क्या थी काम है ये वो। तो एक बात, कोई न कोई शोशा फवाद चौधरी साहब छोड़ते रहते हैं। कल कर रहे थे ये साग डाल, वो सिर्फ शोशा छोड़ रहे हैं, असम्बलियां तहलील नहीं करेंगे? नहीं करेंगे, बिल्कुल। कौन करे? परवेज लाई ने कर रही है ना जी। परवेज लाई
जो है वो नहीं तो उसको खुद कह दिया है, ठीक है, पहले में इंटरव्यू भी कहा है। आज फवाद चौधरी से मुलाकात तो उसने कह दिया कि 3 महीने पहले हम नहीं, हमारे तरक्याती काम जो तो मुकम्मल नहीं होते, हम अगले इलेक्शन में कैसे जा सकते हैं। ठीक, तो मार्च तक तो उसने खुद ही कह दिया कि मैं असम्बली नहीं तोड़ूंगा, चाहे खान साहब कहें भी सही। तो जो भी इलेक्शन होगा मार्च तक असम्बलियाँ चलेंगी। तो अगर मार्च में खत्म होती हैं तो फिर जाके जून जुलाई में इलेक्शन होंगे। तो ठीक, हम तो खान साहब से कह रहे हैं कि खान साहब अगर इलेक्शन जल्दी चाहते हैं, एक तो हमें बताएं वजह कि आप क्यों जल्दी चाहते हैं। जब आईनी तौर पर असम्बली की मदद 5 साल है। जी, खान साहब कहते हैं कि पाकिस्तान जाए बाढ़ में जहाँ जाए, मुझे ये मौका है इलेक्शन हो जाए, मेरी पॉपुलैरिटी है और मैं वज़ीर आज़म बन जाऊँ। उनको है। कोई मुझे खबर नहीं है कि जी परवाह नहीं है कि जी मुआशी हालात ऐसे नहीं है, जो हमारे जो इंटरनेशनल हालात है इस तरह की नहीं है। हालांकि उस तरफ कोई उनको खान साहब कोई सरकार वो कहता है बस मैं वज़ीर आज़म जल्दी ठीक है। से जो जल्दी बनूं। मुज़ाकरात की पेशकश की है इमरान खान साहब ने, उसमें क्या कहा गया है? क्या कोई शर्त रखी गई है? शर्त यह है कि जी वो पहले आप कहते कि फलां तारीख को इलेक्शन होंगे, ठीक है ना। अच्छा, तो उसके बाद फिर- बैठेंगे। तो हमने कहा बात इसी पे करनी है कि जी इलेक्शन कब होने चाहिए, क्यों जल्दी होने चाहिए। आखिर आप हम कन्विंस करें, हम तो कह देंगे कोई वजह बता दें क्या वजह आकर। ठीक, और फिर इलेक्शन पे आप पता है कि जिस तरह इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन ने कहा कि एक सूबाई असम्बली के हल्के पे 6-7 करोड़ रुपया खर्च आता है। एग्जैक्ट। तो मतलब अगर पंजाब इस समय 1000 सीट है तो समझो कि 7 करोड़ हुआ तो ये कोई 100 और 50-60 अरब रुपए से भी ज्यादा क्रॉस कर जाते हैं। और हमारी मौशी हालात ऐसे हैं कि हमने में दिसंबर और जून में 5 अरब डॉलर का कर्ज वापस करना है, ठीक है ना। अरब तो डॉलर उसमें का एक- मेरा ख्याल है वापस हाँ करना। जी अदारा करना है, उसको 1 अरब वापस कर दिया है और अल्हम्दुलिल्लाह हमने ड्यू डेट से पहले कर दिया, 10 से पहले कर दिया। ठीक, तो इंशाल्लाह बाकी हम जितनी जो कुछ मैनेज होता है कि हमारी लायबिलिटी इतनी ज्यादा बढ़ गई हैं खान साहब की नाकाम पॉलिसियों की वजह से। तो कि जी हमें वो सब कुछ रोक कर सिर्फ कानून की हमारी तवज्जो है। ठीक है और सर। इंशाल्लाह दाद साहब कहते हैं कि इंशाल्लाह नेक्स्ट जून तक जो है हम वो आवाम को रिलीफ देने की पोजीशन में आ जाएंगे। रेट्स भी कम होंगे, नेक्स्ट जून महंगाई भी तक कम आवाम होगी। को रिलीफ मिलेगा, जी, 7 महीने उसके बाद। पहले जी हाँ जी। अच्छा, तो तो सर उसके- आप कैसे देखते हैं, आवाम तो इस वक्त आपसे बहुत अनाए है, बड़े शदीद गुस्से में है, वोट तो नहीं ले पाएंगे सर आप फिर? बात आपकी ठीक है। हम जब अप्रैल में हमने हुकूमत ली तो हमारे सामने 2 ही ऑप्शन थे कि या हम रियासत बचाएं या सियासत बचाएं। तो मियां साहब ने कहा कि हमने रियासत बचानी है। जो एस्टेब्लिशमेंट का भी दिल था कि आप टेक ओवर कर लें, क्योंकि खान साहब खुद नाकाम हो गए। देखो इनकी जो बड़ी जो तोप थी ना मुआशी, तो कि जी बड़ा हमारा मैदान है वो असद उमर था, ठीक वो है। 6 महीने में पिट गया। उसके बाद सारा जो मीशत जो है तो रियासत बचा ली गई सर, रियासत बचा ली गई। रियासत तो अभी दिगरगुं सूरत हाल है। बिल्कुल अब तक अल्हम्दुलिल्लाह बची हुई है। पाकिस्तान ने डिफॉल्ट नहीं किया, पाकिस्तान अपने कर्ज अदा कर रहा है, सब कुछ कर रहा है और इंशाल्लाह हम बेहतर पोजीशन में जाए। और एक शहराज साहब आपसे, दो- शहराज अल्ताफ दो- साहब दो- स्टूडियोज में मौजूद हैं, वो आपसे एक सवाल करना चाह रहे हैं सर। जी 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 शहराज साहब पे बताइए। 30 खरब कर्ज था जब खान साहब आए और 52 खरब पे खान साहब छोड़ गए। मैं कल पढ़ रहा था अगस्त में पाकिस्तान का टोटल कर्ज और लायबिलिटीज 60 खरब तक पहुंच चुकी थी और मेरा ख्याल में आज शायद हम कोई 66-67 खरब पे हैं। यानी खान साहब के बाद 8 महीनों में आपने करीबन 16 खरब मजीद कर्ज लिया। अच्छा, मिन्नतें हम रोज कर रहे हैं, 2 अरब वो दे दे, 3 अरब वो वापस ना ले, 4 अरब वो दे दे, सलमान आ जाए। तो मुझे बताइए सेनेटर साहब, फिर खान साहब से जो आपने जान छुड़वाई थी, महंगाई अवाम परेशान थी, आपने क्या दिया अवाम को 8 महीने बाद? और क्या इस तरह मुल्क चलते हैं दोस्तों की मिन्नतें करके, पैसे वापस ना करके और मजीद कर्ज लेके? अब देखा ये हम इस पोजीशन में जब मुल्क में स्टेबिलिटी नहीं आती, सियासी स्टेबिलिटी, अब देखो ना 2 दौरे जो है मुलतवी हुए, एक अमीर सुलेमान का जी, और दूसरा जो है चाइना का प्रेसिडेंट का। दोनों हो गए। सवाल तो यही है कि हम दौरों के मोहताज क्यों हैं? नहीं, मसला ये है ना मेरे भाई, मेरी बात सुनो। अब सी पैक आया है तो हमने इंडस्ट्रियल जोन बनाने हैं। इंडस्ट्रियल जोन से हमारी एक्सपोर्ट बढ़ेगी, ज़रिए मुबादला बढ़ेगा और फिर हमारे कर्जे कम होंगे। जी। अब उस तरफ जब तक स्टेबिलिटी नहीं आती, कोई बाहर से आके हुक्मरान जो कोई बाहर से कैसे करेगा? नहीं सेनेटर साहब ठीक है, लेकिन ये तो पता है ना हमें कि हमने गवर्नमेंट ले ली और हमारा मुखालिफ हमें चैन से बैठने नहीं देगा। जी, ये तो पता है हमें, उसको हम जानते हैं आज से नहीं 25 साल से उसकी सियासत यही है। लड़ाई, मार कुटाई, झगड़ा, आग लगा दो, शेख रशीद, इमरान खान, ये सारे वही हैं।
ہم نے تو گورنمنٹ لی تھی عوام کو ریلیف دینے کے لیے, اس میں کیوں ہم 8 مہینے بعد بھی آج ذلیل و خوار ہیں؟ میرا تو سوال یہ ہے آپ سے مدبانہ. اب دیکھو جب اسٹیبلٹی خان صاحب نے جو کیا ہمارے ساتھ کہ جی جب خان صاحب کو یہ پتا چلا, خان صاحب نے اگریمنٹ کیا, ٹھیک ہے, اس میں خان صاحب نے کہا کہ جی وائلیٹ کیا, جی وائلیٹ کیا, کہا کہ جی میں ایگریمنٹ میں لکھا کہ ہر 15 دن بعد 10 روپے ریٹ بڑھاؤں گا, لیکن جب پتا چلا بھی حکومت تو بجائے 10 بڑھانے کی کم کر دیا. اس پروسیس میں 1.5-2 مہینے لگ گئے, تو پھر بہت زیادہ, اور بھی جو قسط ادا کرنی تھی وہ بھی نہیں کی, تو پھر ڈبل بوجھ آ گیا مہنگائی. ایک تو انٹرنیشنل تو سینیٹر صاحب یہ نہیں آپ کر سکتے 1200 سینیٹر ایم پی ایم این اے کہ اپنی تنخواہیں مراد ہی چھوڑ دیں, مہینے کا 15-20 لاکھ تو بنتا ہے ایک بندے کا. میں بات بتاؤں کہ اکثر سینیٹر جو ہے وہ اس تنخواہیں نہیں لے رہے. نہیں اکثر سے کیا مراد ہے, میں تو 1200 لوگوں کی بات کر رہا ہوں. نہیں ویسے اکثر میں سے 2-3 کے نام سر بتائیں گے. نہیں 200 کے نام بتائیں. ہمارا پرائم منسٹر جو ہے وہ نہیں تنخواہ, ٹھیک ایک بندہ ہو گیا, 3-4 منسٹر نہیں تنخواہ رہے, رانا صاحب نہیں تنخواہ لے رہے, رانا رفیق نہیں لے رہا, رفیق نہیں لے رہا, اور اس طرح سینیٹر ہمارے بہت سے جو خاص طور پہ جن کا تعلق بلوچستان سے وہ نہیں لے رہے. تو اس میں دیکھو, اور پی ٹی آئی والے لے رہے ہیں چھوڑنے کے بعد بھی. جی آپ دیکھو نا وہ جتنے دیکھ کر رضائی دے کر بیٹھے ہیں, اور لے بھی رہے ہیں, 100 لے بھی رہے ہیں, تو اس میں بھی آپ دیکھیں نا, تو اس میں مطلب کولیکٹیو کوئی ملک کی کوئی فکر جو ہے نا, اس میں آپ ایجنڈا رکھ دیں نا, ٹی وی پہ پروگرام میں سینٹ میں ایجنڈا رکھ دیں, پارلیمنٹ میں صوبائی اسمبلیوں میں کہ جی ہم تنخواہ اور بینیفٹ نہیں لے رہے, اس پہ کون کون سائن کرتا ہے, یہ کر دیں کو سامنے آ جائے. اب ہر کسی کو مجبور تو نہیں کیا جا سکتا. نہیں مجبور نہ کریں, آپ موو تو کر سکتے ہیں سر. سر روٹی بھی تو کھانی ہے انہوں نے, ایسے نہ کریں, تنخواہیں لینے دیں. سر آپ سے صرف یہی گزارش ہے کاروبار بڑھائیں, پاکستان میں کاروبار کے مواقع پیدا کریں, چیزیں باہر بھیجی جائیں, ڈالر باہر سے آئے. ہماری سر پچھلے 7 سالوں میں 85% چیزیں ہم نے منگوانا بڑھا دی ہیں, اور صرف جو ہم وہ جو ہوتی ہیں برآمدات وہ بڑھا سکیں صرف اور صرف 13%. تو سر ایسے 85% ہماری درآمدات ہوں گی, 13% ہماری برآمدات ہوں گی, تو سر ملک تو نہیں چلے گا. کوئی نا اسی امبیلنس کریٹ ہو گیا ہے, اور پھر آہستہ سے ایک دن میں تو کم نہیں ہوتا ہے میرے بھائی. ابھی بھی کراچی میں کتنے کنٹینر کھڑے ہیں, ایلسی نہیں کھل رہی ہیں, لوگ رو رہے ہیں. ابھی جو چنے کی فصل, چنے میرا ایک دوست ہے ویوپاری, وہ کہہ رہے 700 کنٹینر کھڑا ہے اور بھی ہماری ایلسی نہیں کھل رہی. وجہ کیا ہے کہ ڈالر کی کمی ہے زیادہ, جو اس میں کوئی دوسری بہت زیادہ ضروری ہیں وہ اس طرف. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ سینیٹر غوث نیازی صاحب جن کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے تھے. بہت شکریہ, آپ نے اپنا ورڈکٹ دیا. شیراز الطاف صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود تھے. ناظرین, پاکستان اس وقت آپ سے متقاضی ہے کہ آپ پاکستان کے حق میں بیٹھ جائیں, اپنی تمام انا, اپنے تمام حسد, اپنی تمام تر خواہشات کو سر دست پشے پشت ڈال کر صرف یہ سوچیں کہ ہم نے ڈالر باہر سے لے کے آنا ہے, کاروبار کو بڑھانا ہے, باہر کی دنیا کو یہ بتانا ہے کہ ہم ایک پرامن ملک ہیں اور جو یہاں آئے گا اس کو فائدہ ہوگا. اور اگر ہم دنیا کو یہ بتانے میں کامیاب ہو گئے تو یہ پاکستان بچ جائے گا. جنرل الیکشن بہت جلدی آ جائیں گے, یہ عوام بھی ادھر ہوگی اور خوشحال ہوگی, اور آپ بھی خوشحال ہوں گے. ملک خدا داد ترقی کرے گا. اس کے کمپیریٹیولی اگر یہی وتیرہ رہا, ہم نے دوبارہ ریلیاں نکالنی ہیں, ہم نے دوبارہ احتجاج کرنا ہے, ہم نے دوبارہ سڑکیں بلاک کرنی ہیں, اور عوام بیچاری جو نانو نفقہ کے لیے ترس رہی ہے, جس کی جیب میں صرف ایک دن کے پیٹل کے پیسے ہیں, اس عوام کو دوبارہ سے سڑکوں پہ نکالنا ہے صرف اس لیے کہ وہ آپ کی پوجا کرتی ہے, تو اس میں ملک کا نقصان ہے. ملک کے حق میں بیٹھ جائیے, انشاءاللہ یہ ملک آپ کو بہت عزتوں سے نوازے گا. انشاءاللہ حاضر ہوں گے نئے پروگرام کے ساتھ. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.